बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है। इस्लामाबाद में एक टिक टाकर कत्ल हुई हैं, सना यूसुफ। इस बारे में बात करनी है बहुत ही तफसील से, और कुछ बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवालात, अब बहुत सारी तफसीलात सामने आ चुकी हैं। अच्छा, दूसरा, मलीर जेल से ये ज़लज़ला आ रहा है कराची में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में झटके ज़लज़ले के, और मलीर जेल से कल कोई 216 कैदी, शायद इससे भी ज़्यादा, वो फ़रार हो गए हैं। अब ये भी एक बहुत बड़ा मुहिम्मा, और बड़े बयानात बदले जा रहे हैं और बहुत कुछ, और ये कैसे फ़रार हुए, दीवार टूटी, जंगला टूटा, गेट से फ़रार हुए, क्या हुआ क्या है, और साथ ही कोई मुलव्विस भी था, किसी को निकालना भी था, कोई हुकूमत भी क्या मुलव्विस थी। सारे बहुत सारे सवालात हैं, इनका जवाबात इनके ढूंढने हैं, और मैंने इस पर बहुत सारी लंबी चौड़ी रिसर्च भी की है, तो ये आपके साथ डिस्कस करना है। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं भाई। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए सदका जारिया के तौर पे उन इलाकों में कम से कम एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए जिनमें लोग जोड़ों वाला पानी पी रहे हैं। साथ कुर्बानी के प्रोजेक्ट्स भी, और बिल्कुल कुर्बानी से कुछ चंद रोज़ रह गए हैं, तो जल्दी कीजिए। जिसने भी ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के साथ कुर्बानी करनी है, तफसीलात मैं ग्रुप्स में शेयर कर रहा हूँ। आप ये नंबर भी डिस्प्ले हो रहा है। आप ये सना यूसुफ, एक बच्ची, एक लड़की, टिक टाकर, इस्लामाबाद में, असल में उनका जो ताल्लुक़ था वो चित्राल से, और वो कत्ल हो गई हैं कल इस्लामाबाद के G13 में। थाना है सुंबुल और G13 सेक्टर है, उसमें वो कत्ल हो गई हैं, और उनका कत्ल बड़ा अजीब व गरीब तरीके से हुआ है। और अब जो है ना मुख्तलिफ, अब वो एक ज़ाहिर है एक हाई प्रोफाइल कत्ल बन गया है। टिक टाकर थी तो पूरा मीडिया उस पर भी आ रही है, और वो सब कुछ जो है ना, मतलब वो हाई, वैसे भी एक अलमिया है कि जिसको मीडिया हाईलाइट करे तो शायद पुलिस और बाकी वो जो है ना उसको ज़्यादा तवज्जो देते हैं, अदरवाइज़ तो खैर तवज्जो ही किसी को नहीं मिलती। लेकिन अब ये जो कत्ल हुआ, इस पर कुछ चंद सवालात थे मेरे जहन में भी, आपके जहन में भी। बाज़ औक़ात ना कुछ चीज़ों को ख़राब कर दिया जाता है। अच्छा, मुझे नहीं पता उसके बिहाइंड क्या क्या वो होते हैं मुहर्रकात, क्या क्या सूरत हाल होती है। IG इस्लामाबाद की भी बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और वो बड़े जनाब एक्साइटेड थे कि जी हमने फैसलाबाद से जाके उस मुबैना कातिल को पकड़ा है और मुलजिम को, और इस हवाले से वो फिर जो है ना उसको हमने बड़ा कमाल कर दिया है। और जो जो उन्होंने तफसीलात जिस तरीके से बताई, और जो FIR आई, FIR में भी, FIR में ये FIR आपके सामने है और मेरे पास भी है FIR। ये कोई 5 बजे का, कल यानी कि 2 जून 5 बजे का वाक़या, शाम 5 बजे का। उनकी वालदा कहती हैं कि जी वो जो है ना मेरे शौहर भी किसी काम से गए हुए थे, और जनाब मेरा बेटा भी अपने घर गया हुआ था गाँव, ठीक है, तो मैं अपने बच्चों के साथ इसमें फ़लाँ फ़लाँ मकान में रह रही हूँ, और मेरी नंद भी आई हुई थी इन दिनों में, वो बतौर मेहमान आई हुई थी। अच्छा, तो इस दौरान एक नामालूम बंदा आया, और वो सीधा उसने मेरी बेटी को जो है ना वो 2 गोलियां मारी, और फिर वो नामालूम बंदा निकल गया। और इस दौरान मतलब जो है, अगर वो हमारे सामने आए तो मैं और मेरी नंद, लतीफ़ा शाह गालिबन उनका नाम है नंद का, तो वो कह रही कि जी हम रह रहे थे और हमने देखा है अगर वो बंदा हमारे सामने आए तो हम उसको पहचान लेंगे। फिर बेटी को मैं पड़ोसियों की गाड़ी में लेके गई हॉस्पिटल, लेकिन वो जाँ बर ना हो सकी और वो जाँ बहक हो गई। अच्छा, ये एक सूरत हाल थी। मैं चूँकि वो बेसिकली मतलब मैं लॉ ग्रेजुएट भी हूँ, तो इस हवाले से बहुत सारे सवालात जहन में आते हैं, आपके जहन में भी आए होंगे। और इसी तरीके से वो IG साहब भी कह रहे थे इस्लामाबाद के कि वो साहब थे कोई, और वो कोई उनके वालिद जो है ना ये कोई लड़का था, और बड़ा कोई ऐसे ही मिडिल क्लास या गरीब घराने का, और वालिद उसका 16 ग्रेड का था, और ये उसको बार बार कह रहा था दोस्ती करने का, और उसने दोस्ती से इनकार किया वगैरह वगैरह, तो इसने आके फिर मार दिया। ठीक, बात को ना ऐसे सिंपल घुमा फिरा के बताना करना, और जो भी वकील मुझे सुन रहे हैं या जो लीगल माइंड सुन रहे हैं,
उन्होंने भी डेफिनेटली FIR पढ़ ली होगी। मैंने तकरीबन उस FIR को सारी को पढ़ के लुबे लुबाब आपको बता दिया है। ये ऐसे ही है कि जैसे किसी मर्डर की वारदात को, अच्छे खासे मर्डर की वारदात का सत्यानाश करना हो ना, तो इस तरह की FIRs आती हैं, ठीक है ना। अच्छा, पता नहीं क्यों किसने मशवरा दिया, पता नहीं किसी वकील साहब ने मशवरा दिया या पुलिस ने मशवरा दिया जी इस तरीके से, या उन्होंने मशवरा दिया। पहले कहा गया, कुछ इस तरह की खबरें चल रही थी कि कोई मेहमान आए घर पे और मेहमान वही था, ठीक है। अब वो उसका मोबाइल भी खींच के लेके गया था, वो आईफोन, और वो भी पुलिस ने उनसे रिकवर किया है फैसलाबाद से उसको, जो है ना, मतलब वो अगर वो बंदा आया है, सवाल नंबर 1, ठीक है ना, तो फिर वो क्या उसने दरवाज़ा तोड़ा है? एक बात है ना, अगर दरवाज़ा नहीं तोड़ा तो फिर वो कैसे आया और सीधा उसी के रूम में गया और उसने, जो है ना। सवाल नंबर 2, उस लड़की का मोबाइल नंबर उसके पास कैसे आ गया, ठीक है। सवाल नंबर 3, स्नैचर ऐसे तो नहीं आते कराची में, आप कराची वाले मेरी गवाही देंगे कि जब भी कोई बंदा अपने घर के अंदर दाखिल हो जाता है, स्नैचर पीछे भाग जाते हैं। कभी ऐसे नहीं हुआ कि स्नैचर घर के वो बेडरूम तक चले आएँ और उससे वो उसको मार के चले जाएं या कोई चीज़ स्नैच करके चले जाएं। बाहर वो आते हैं, लेकिन वो स्नैचर जैसे ही वो गलियों किसी का पीछा करने के लिए आएँ या वो भाग के घर चला जाए और आगे से बंद कर दें, तो वो दरवाज़ा भी उसने नहीं तोड़ा। सवाल नंबर 4, क्या मोबाइल इसलिए स्नैच किया गया कि उस मोबाइल में कुछ राज थे या कुछ कोई मामलात थे? सवाल नंबर 5, क्या ये बंदा जो उमर हयात अल मारूफ काका जिसको कहा जा रहा है, तो क्या ये बंदा जो आया तो ये क्या पहले से ही वाकिफकार था, उनका पहले से ही उनका आना जाना लगा रहता था? ठीक हो गया ना। और इसी तरीके से मुतादिद सवालात हैं। मैं आपको एक बात बता दूं, कत्ल किसी भी हवाले से काबिल मजम्मत है, हर हवाले से, ये इसमें बात नहीं है। लेकिन कत्ल होना और उसके बाद नई नई कहानियां घड़ना और वो असल बात न बताना और असल बात को छुपाना और असल बात पर नए नए मोड़ काटना, ये मैं समझता हूँ कि उस FIR को भी तबाह बर्बाद करने के मुतरादिफ है। ये अभी जाहिर है उस काका है या जो भी है, उसने वकील तो करना है या नहीं करना। आप देख लीजिएगा, यही वकील कोर्ट के अंदर खड़े होके इसकी धज्जियाँ उड़ा के रख देगा FIR की। ये जो पुलिस वाले हैं या ये जो वकील हैं, जो लीगल माइंड है, वो मेरी इस बात की गवाही देंगे, ठीक है ना। और ये जो 2 ख़वातीन हैं जो कह रही हैं कि जनाब हम अगर वो सामने आ जाता है तो हम पहचान लेंगे, और 20 घंटे के अंदर पुलिस क्रेडिट ले रही है कि हमने तो 20 घंटे के अंदर उसको पकड़ लिया। नामालूम को किस तरीके से ऐसे 20 घंटे के अंदर पकड़, और नहीं हो रहे, कितनी वारदातें हो रही हैं, इनसे मुर्गी चोर नहीं पकड़ा जाता। 20 घंटे के अंदर पकड़ा है तो इसमें वो ऑलरेडी वो बंदा वो इन था, फैमिली में भी इन था, और उन्होंने पहचाना है, उन्होंने पुलिस को बताया है, उसका अत्ता पता यहाँ वाला भी और पीछे वाला भी सब कुछ पता था। तब उसके बाद जाकर उसको पुलिस ने पकड़ा है। और सारा, भले वो जितनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी या जितना लेटेस्ट कुछ भी या सोशल मीडिया या बाकी जो भी वो इस्तेमाल करें, इतना आसान नहीं होता। तो ये बात ये है कि कत्ल मैंने कहा कि काबिल मजम्मत है, जितनी मजम्मत की जाए कम है, और मुबैना कातिल को कटहरे में ला के तख्तेदार तक बिल्कुल पहुँचाना चाहिए कानून और आइन के मुताबिक। लेकिन ज़रा थोड़ा सा ना, मैं हमेशा कहता होता हूँ, मेरी बात चुभे नहीं, वालिदैन को भी एहतियात करनी चाहिए, अपने बच्चों की, बच्चियों की, सब की हिफाजत करनी चाहिए। अल्लाह ताला, मेरी ख़ुद बेटियां हैं, मतलब अल्लाह ताला हर किसी की इज़्ज़त की, हर किसी की बच्चियों की, बच्चों की हिफाजत करे। वालिदैन को भी थोड़ा सा अपना किरदार अदा करना चाहिए। ये इतनी मामूली और इतनी सिंपल बात नहीं है, इतनी सादा बात नहीं है कि जितनी सादा तरीके से जनाब IG साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली और जितनी सादा तरीके से उन्होंने FIR जो है ना दर्ज करवा ली, इतनी सादा बात है कोई नहीं। अब आ जाएं एक दूसरी बात पे, वो भी सादा नहीं है, वो भी मलीर जेल से। ये अभी कराची में पिछले 2-3 रोज़ से ज़लज़ले के झटके, अब तो अल्लाह माफ़ करे, लोगों को इन झटकों पे भी कोई ना कोई शक होने लगा है कि यार ये झटके आ रहे हैं और झटकों के पीछे तो कोई मसला नहीं है। और मलीर जेल में कल रात, यानी अब आप अंदाज़ा कीजिए, 216 कैदी वो भाग गए।
جس میں سے کوئی راؤنڈ اباؤٹ وہ کہہ رہے ہیں کہ 78 یا 75 واپس آ گئے ہیں، کوئی 138 یا 130 کتنے ہیں جو ابھی تک بھی فرار ہیں، وہ ابھی تک بھی بھاگے ہوں گے۔ اب اس میں بہت سارے سوالات ہیں، اس میں سندھ حکومت ملوث ہے یا نہیں ہے، اس میں غفلت ہے یا نہیں، غفلت تو بہت، غفلت کیا، یہ تو بلنڈر ہے بہت زیادہ۔ اب پہلے کہا گیا، اس میں بھی بہت سارے بیانات بدلے گئے۔ اب پہلے کہا گیا جناب کہ ان کو باہر بٹھایا ہے ہم نے چمن میں، 6000 قیدیوں کو آپ باہر چمن میں بٹھا رہے ہیں، اس سے زیادہ کوئی بلنڈر ہو سکتا ہے؟ اس سے زیادہ کوئی مسئلہ اس طرح کا ہو سکتا ہے؟ آپ نے 6000 قیدیوں کو باہر چمن میں نکال کے بٹھا دیا۔ اب وہ دوسرا انہوں نے بیان کو موڑا تروڑا کہ جناب اس طریقے سے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، انہوں نے بیرک کا دروازہ توڑا اور انہوں نے دھکا دیا اور یہ کیا۔ اب پہلے کہا گیا جناب انہوں نے دیوار گرائی ہے، یہ کیا ہے وہ، اب کہا گیا کہ نہیں جی دیوار نہیں، وہ تو گیٹ سے نکلے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ضیاء لنجار صاحب نے، جن کا وہ ان کے اپنے گھر پہ بھی سندھ میں حملہ ہوا تھا اور جلایا گیا تھا ان کے اپنے گھر کو بھی، وہ صاحب کہہ رہے ہیں جناب کہ ہماری اور میری اور جو جیل خانہ جات کے وزیر ہیں وہ اس وقت باہر ہیں، اور میری اور ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے۔ یہ وہ چور کی داڑھی والا تنکا ہے، کسی نے پوچھا ہی نہیں ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں میری اور ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا چلیں، اب اس کے بعد یہ صورتحال ہے کہ آئی جی جیل خانہ جات کو ہٹا دیا، وہ سپرنٹینڈنٹ کو ہٹا دیا، وہ یہ کر دیا، وہ جیل کا جو اسٹرکچر ہوتا ہے، اگر آپ نے کوئی وزٹ کی ہو جیل، مختلف حوالوں سے ہم اپنے ایک ریسرچ کے پوائنٹ آف ویو سے وزٹ کرتے رہتے ہیں مختلف جیلیں، اس کی ایک دو تین چار دیواریں ہوتی ہیں۔ گیٹ تک آنے سے پہلے بھی کوئی پتہ چلا کہ کسی نے آنسو گیس کی شیلنگ کی ہے، وہاں پہ ایف سی بھی ہے، وہاں بہت خطرناک مجرم بھی ہوتے ہیں، وہاں پر کنوکٹڈ مجرم ہوتے ہیں، وہاں پر کنوکٹ ہوتے ہیں، دہشت گرد ہوتے ہیں ان جیلوں میں۔ صرف آج کل یہ نہیں، کراچی جیل میں بھی اسی طریقے سے ڈیرہ اسماعیل خان جیل، پشاور جیل، مختلف اور جیلیں ہیں، بنو جیل وغیرہ وغیرہ، اور لاہور پنڈی جیل، ہر جیل میں کوئی نہ کوئی اس طریقے کی صورتحال ہوتی ہے۔ اچھا، دہشت گرد خطرناک مجرم بھی ہوتے ہیں، ان کو آپ نے 6000 کو باہر نکال کے بٹھا دیا، اور اس کے بعد وہ اگر گیٹ سے نکلے ہیں تو گیٹ کے آنے تک کتنے ان کو لمبے راستے ان کو طے کرنے ہوتے ہیں، اور گیٹ کے آنے تک جناب وہ آئے اور کوئی پتہ چلا کسی نے آنسو گیس کی شیلنگ کی، کسی نے کوئی فائرنگ ہوئی ہے، کوئی ایک بندہ ہلاک بھی ہوا ہے، لیکن اس کے بعد یہ اتنا بڑا بلنڈر اور اتنی بڑا ایک گراس مس کنڈکٹ، یا آپ اس کو کیا کہہ سکتے ہیں، گراس نیگلیجنس، اس طریقے سے یہ جو ہوئی ہے، تو ایف سی بھی ادھر موجود، پولیس بھی ادھر موجود، اور وہ کس طریقے سے گیٹوں کو اور بیرکوں کے دروازوں کو توڑتے رہے اور وہ نکلتے رہے، اور 6000 میں سے 216 نکل گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ واپس آئیں۔ اچھا، اس دوران بڑا ایک دلچسپ واقعہ ہوا ہے اور بڑا زبردست قسم کا واقعہ ہوا ہے۔ ایک قیدی کو نا ان کی ماں واپس لے آئیں، ان کی ماں واپس لے آئیں، اور اس ماں کی بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں سوشل میڈیا پر۔ وہ بھاگ کے گیا، اور پھر میں کہتا ہوں یار، وہ آپ یقین کریں کہ وہ بھی بڑا کو فرما بردار قیدی تھا، کہ جو ماں کے کہنے پر دوبارہ ماں آئی اور انہوں نے کہا کہ بیٹا میں اس کو واپس لے آئی ہوں، میں نے اپنے بیٹے کو کہا ہے کہ آپ بھاگ کے آئے ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے، آپ نے میری وجہ سے ان کو مارنا نہیں ہے، ان کو کچھ نہیں کہنا، میں دوبارہ ان کو جیل پہنچانے آئی ہوں۔ یار آفرین ہے اس ماں کو، اور اس ماں کی قانون کے احترام کو اور قانون سے پیار کو، اور ایک رسپیکٹیبل ایک بالکل قانون پر عمل کرنے والی شہری کے طور پر ہم اس ماں کو خراج، ہر ماں کو ویسے سلام ہے، لیکن اس ماں کو خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ جن کا بیٹا بھاگ کے گیا، کیا پتا وہ پولیس کے دوبارہ ہتھے نہ آتا، لیکن انہوں نے جا کے دوبارہ اس کو جو ہے نا، اب وہ وزیر داخلہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو رعایت دیں گے، آپ واپس آ جائیں، نہیں تو ہم پکڑیں گے، ہم سزائیں دیں گے، اور ہمارے پاس ریکارڈ ہے۔ یار ایک بات ہے، کچھ جیلوں پر آپ کو پتہ ہے 2013 میں ڈیرہ اسماعیل خان جیل پہ حملہ ہوا، بنو جیل پر بھی حملہ ہوا، ادھر کچھ جیلوں پہ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، وہ تو باہر سے حملہ ہوا ہے نا، دہشت گردوں کا حملہ ہوا یا ٹی ٹی پی کا حملہ ہوا، ادھر تو کوئی حملہ نہیں ہوا، ادھر تو 2005 کا زلزلہ آیا تھا، وہ بہت ہی شدید، بلکہ شدید ترین زلزلہ تھا،
یہ تو 2.6 2.4 اس شدت کا زلزلہ آیا. وہ تو زلزلہ تقریباً 7 کی شدت کا آیا تھا. ریکٹر اسکیل پہ اس کی شدت 7 تھی 7. اور وہ جتنا یہ جو پورا اسلام آباد، راولپنڈی، ڈیرہ اسماعیل خان، پشاور، کشمیر، آزاد کشمیر، بہت ساری جگہیں ایسی پورے پاکستان میں ایسا کہ جیسے عمارتیں یوں لگی جیسے اٹھ کے زمین پہ لگ رہی ہیں. اس وقت تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہوا، اس وقت قیدیوں نے نہیں توڑی. اور یہ پہلا زلزلہ نہیں آیا، زلزلے اور بھی بہت زیادہ آئے ہیں. تو کوئی یہ ایسی بات تو نہیں ہے کہ یہ صرف اسی طرح سے زلزلہ. اب تو بہت سارے لوگوں کو شک گزرنے لگا ہے کہ یار یہ کوئی حکومت تو ملوث نہیں، یار کچھ ایسے لوگ تو نہیں نکل گئے کہ جن کو نکالنا مقصود تھا. بھائی سوالات تو ہوں گے نا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سوالات نہیں ہوں گے؟ اور ایف سی بھی وہاں باہر موجود تھی، اور رینجر بھی باہر موجود تھی، اور پولیس بھی، اور کتنے انہوں نے گھیرے لگائے ہوئے تھے. آپ ملیر، میں 5 سال وہاں پہ رہا ہوں، آپ ملیر جیل کے وہاں سے گزریں تو وہ وہاں آس پاس رہنے والی آبادی تنگ ہے. وہ لوگ وہاں سے شفٹ کر گئے کہ یار وہ انہوں نے اتنے بڑے بڑے جیمر لگائے ہوئے ہیں. آج کل نیٹ جو ہے نا زندگی کا اسی طرح کا حصہ ہے جیسے پانی اور ہوا ہوتی ہے، لیکن اتنے بڑے جیمر لگائے ہوئے ہیں کہ نیٹ بالکل سگنل بند ہوتے ہیں، موبائل کے سگنل بھی بند ہوتے ہیں. وہاں پہ سگنل بالکل، آپ ملیر جیل سے کے قریب سے گزریں تو سگنل غائب بھی ہو جاتے ہیں. اس پورے علاقے میں پتہ نہیں کتنا 1 کلومیٹر 1.5 کلومیٹر کے احاطے تک، اسکوائر تک وہ ختم ہی ہوتے ہیں. اور اتنا بڑا علاقہ ہے، اتنی بڑی جیل ہے، اتنا بڑا، پھر وہ 2 3 4 دیواریں. اور پھر اس کے بعد وہ گیٹ پہ آئے اور انہوں نے گیٹ کو توڑا اور بیرکوں کے دروازوں کو توڑا، اور وہاں سے وہ نکلے. اور گیٹ والوں نے کچھ بھی نہیں کیا ماشاءاللہ، نہ کوئی آنسو گیس کی شیلنگ ہوئی، نہ کوئی فائرنگ اس طرح کی ہوئی، نہ کوئی ریزسٹنس ہوئی، نہ کچھ بھی نہیں ہوا. اور پھر مطلب ایک بندہ قیدی وہ تو بھگ دڑ سے بھی مر سکتا ہے نا، یا جس طریقے سے بھی وہ ہوا، کچھ لوگ زخمی ہوئے یا ایف سی کے یا اس طریقے سے. باقی تو پھر اس کا مطلب تو یہی ہوا نا کہ پھر تو کسی نے جانے دیا ہے، یا مطلب یہ سوال تو ہوں گی نا ڈیفینیٹلی. تو کیا اگر یہ غفلت ہے تو پھر یہ غفلت صرف آئی جی جیل خانہ جات تک تو نہیں رہے گی نا، یہ تو پھر اوپر تک غفلت جائے گی. یہ ساری غفلت ہے. یہ صرف سپرنٹینڈنٹ کو اور آئی جی جیل خانہ جات اور ڈی آئی جی کو سسپینڈ کرنے سے یا ہٹانے سے تو یہ معاملہ نہیں چلے گا نا. یہ تو ڈیفینیٹلی آپ جو ہے اس کے بارے میں یہ بتانا پڑے گا کہ یار یہ کیسے ہے کہ اسٹریٹ کرمنلز ہوں تو وہ کنٹرول نہیں ہوتے، ڈمپر والے ہوں تو وہ کنٹرول نہیں ہوتے. یہاں پہ قیدی ایک رات میں زلزلے کا جھٹکا آئے تو 216 فرار ہو جاتے ہیں. اب پتہ نہیں، اس میں کوئی نہیں ہے. یہ تو تحقیقات ہوں گی تو تب ہے، اور تحقیقات ہوں گی اگر خدا نہ خواستہ، میں کہتا ہوں مبینہ طور پہ اگر یہاں پہ ایسا کہ کسی کو باہر نکالنا مقصود ہو تو وہ تو کبھی بھی نہیں آئے گا، سوال ہی پیدا نہیں. اور اگر یہاں سے جیسے ہم کہتے ہیں کہ عمران خان نے ٹی ٹی پی والوں کو واپس کرایا، یہاں پہ اتنے خطرناک دہشت گرد ٹائپ کے مجرم لوگ قیدی رہتے ہیں، تو پھر آپ مجھے بتائیں اگر ان میں سے کوئی نکل گئے تو پھر وہ کیا ہوگا، ان کا کیا بنے گا، اور شہریوں کا کیا بنے گا، اور پھر امن کا، شہر کے امن کا کیا بنے گا. تو کیا یہ بہت بڑی سازش تو نہیں ہے؟ اس سازش کے پیچھے کوئی اور تو نہیں ہے؟ بہت سارے سوالات ہیں. میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ سوال کیا کریں، کیونکہ جس سوسائٹی میں سوال نہیں ہوتا وہاں زوال آ جاتا ہے.